प्रोग्राम हवा की बेटी में आपको खुशामदीद कहते हैं। इस वक्त हमारे साथ कॉलर हैं आज़ाद कश्मीर से, उनको शामिल करते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन बात कर रही हैं? जी, मैं आयशा बात कर रही हूँ। जी आयशा, कैसी हैं आप? ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र। आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। आयशा, क्या कहना चाहेंगी? मैं ये कहना चाहती हूँ कि अगर कोई खावंद अपनी बीवी को माँ बाप के घर नहीं जाने देता, बिला वजह से टोकता है, उस पर शक करता है, तो उसके बारे में आप क्या कहती हैं? सॉरी, माजरत के साथ, आपकी आवाज क्लियर नहीं आ रही। ठीक है ठीक है ठीक है। हेलो। जी जी, आपका सवाल है कि शौहर माँ बाप के घर नहीं जाने देता, शक करता है। जी जी। अच्छा, ठीक है, ओके जी, थैंक यू वेरी मच आयशा। प्रोग्राम में शामिल हुई हवा की बेटी में, और यकीनन हवा की बेटियां अगर ऐसे ही प्रोग्राम में शामिल होती रहेंगी तो हम बहुत सारे मसाइल का हल आपके सामने ला सकते हैं। इस वक्त मेरी इस बहन ने ये सवाल उठाया है कि शौहर शक करता है और माँ बाप के घर जाने नहीं देता। ऐसा ही एक सवाल यहाँ पर आने से पहले भी मेरे साथ हुआ और उस खातून का भी यही प्रॉब्लम था, लेकिन बहरहाल इस सवाल को हम बाद में जवाब देंगे। पहले एक सवाल हमारे पास उन मर्द का था कि जो इंडिया से थे, नासिर साहब आई थिंक। बहुत जरूरी सवाल है उसका जवाब देना, क्योंकि ऐसा ना हो कि वाकई हवा की बेटी और आदम अलग अलग हो जाए, तो आदम के बेटों को हमें साथ रखना है। तो हवा की बेटी के बारे में जहां उन्होंने सवाल किया था कि जहां बेटी गलती करती है, जहां बीवी गलती करती है और खामिन को और भाई को तंग कर रही है, तो वहां पर उसके लिए क्या हुक्म है? पहले हम जानेंगे शरई हुक्म। कि मैंने जैसे इससे पहले भी जिक्र किया कि एक मर्द जो है वो अपने घर में जो रहने वाली खवातीन है, वो भले उनसे कोई भी उसका रिश्ता बनता हो, उनकी जिम्मेदारी वो कबूल करता है और उनका जिम्मेदार है, उससे उसकी बासपुर्स होगी अगर जिम्मेदारी अदा नहीं करेगा। जब वो जिम्मेदारी पूरी करने के लिए घर से बाहर निकल रहा है और वहाँ जाके माशी यानी वो तगवदों में वो शरीक हो रहा है और फिर वो घर लेके आता है, तो एक उसका हक भी बनता है। उसका हक ये बनता है कि उसकी इज्जत और आबरू जो है, जो माशरे के अंदर है, वो मजरू ना हो। ठीक है। खवातीन के लिहाज से मैं एक बात करूंगी कि उनका जो सबसे अहम तरीन जो जेवर है और जो उनके सर का ताज है, वो उनकी हया और शर्म है। और आज का जो माशरा, जदीद माशरा जिसको हम आज़ादी का, जिसके ऊपर लेबल लगाते हैं और हम कहते हैं कि जी आज़ाद होना चाहिए, उसने सबसे पहले औरत को बेहया बनाया और बेशरम बनाया, जिसकी वजह से ये सारे मसाइल दरपेश होते हैं। तो सबसे पहली बात हुई कि खवातीन, एक मुस्लिम खातून है, उसको हयादार होना चाहिए और उसको अपने मर्दों की, जो उसके सरपरस्त हैं, उनकी इज्जत और आबरू का ख्याल रखना चाहिए। अगर वो ये करेंगे तो वो खवातीन ये काम करेंगी और इसका ख्याल रखेंगी, तो यकीनन ये नौबत नहीं आएगी जो हमारे भाई जो बयान कर रहे थे कि जो बहनें जो हैं वो अतात शियार होंगी, बीवियां जो हैं वो अतात शियार होंगी। माएँ भी उनसे पूछकर कदम उठाएंगी कि भाई बेटा हमें ये करना है, काम हम कैसे करें, आप समझते हो कि हमारा इस तरह बाहर निकलना बेहतर है या नहीं है, और उनकी सरपरस्ती में जाएंगी, कहीं जाएंगी, वो आज़ाद नहीं होंगी। ठीक है। तो नतीजे, क्योंकि बाहर की चीज़ों को वो ज़्यादा जानता है बनिस्बत उनके, बनिस्बत, तो इस लिहाज से मैं सोचती हूँ कि उसका हक भी बनता है और एक औरत का फर्ज बनता है, चाहे वो माँ हो, चाहे वो बहन हो, चाहे वो बेटी हो, चाहे वो बीवी हो, कि वो अपने सरपरस्त का जो कहना माने, उसकी अताअत करे, और जो अगर वो कहता है, और अगर वो खिलाफ शरीयत कोई बात करता है, फिर तो देखो उसको आज़ादी है ना कि वो चाहे तो करे, चाहे तो ना करे। ठीक है, लेकिन शरई तकाज़ों में रह के अगर कोई भी इस तरह का तकाज़ा किया जाता है, तो की बात बिल्कुल है, और हम सब समझते हैं हमारे माशरे में इज्जत किसको कहते हैं, तो उनका हमें ख्याल रखना चाहिए। अच्छा जी, अब यही बात मैं आपसे जानना चाह रही हूँ, इसलिए कि नासिर साहब ने जो सवाल किया, दोनों तनाजुर में हम देखना चाहेंगे कि कानून कि जो आप अभी मुझे कुछ देर पहले बता रही थी, आर्टिकल्स हैं कुछ, उसके दिफा तनी क्या क्या चीज़ें जो आपने भी मुझे बताई हैं, हम जानना ये चाहेंगे कि ऐसी हमारी बहनें जो नासमझी में, मैं यही कहूँगी कि हवा की बेटी अगर कोई ऐसी गलती करती है तो नासमझी में करती है, क्योंकि नाक़िसुल अक़ल भी कहा जाता है इसे, और अगर प्यार से समझाया जाए तो समझ भी जाती है। लेकिन अगर ऐसी गलती करती है, जिसने अभी इन साहब ने कहा कि बीवी है या बहन है और वो इनके कहे में नहीं है, तो कानून उसके बारे में इनको क्या बताता है, क्या राह दिखाता है? देखिए, मैं भाई को रास्ता दिखाना जी, है। देखिए ना, अब आप कानून की बात करते हैं, देखिए कानून फिर आ जाता है राइट एंड लायबिलिटीज की, बिल्कुल राइट है ना। हाँ? तो राइट एंड लायबिलिटीज के अंदर किसी को समझाना और किसी को बताना जो है वो सबको अलग अलग हो जाता है। ठीक है। ये माशरती जिम्मेदारी है उन माँ बाप की या उस एनवायरनमेंट की जहाँ वो रहती हैं कि वो इसको समझाएं ये गलत है या ये गलत है और इसका किस्म का रवैया नहीं इख्तियार करना चाहिए, और फिर उसके कॉन्सिक्वेंसेस बताएं कि अगर वो सब कुछ करती रही तो आखिर में क्या होता है, घर बर्बाद हो जाते हैं ना। मर्द दूसरी शादी कर लेते हैं या दूसरी तरफ निकल जाते हैं, घर सारा तबाह बर्बाद हो जाता है, फैमिली डिस्टर्ब हो जाती है, बच्चे जो हैं बेरारवी के शिकार हो जाते हैं। तो ये सारे कॉन्सिक्वेंसेस जो है, अगर काउंसलिंग होती है आपके इलाके में, मोहल्ले में,
یا آپ کسی اچھے جو کاؤنسلنگ جو فیملی کاؤنسلنگ کرتے ہیں لوگ، اگر وہاں جا کے ان سے بتائیں گے جی یہ پرابلم ہے، دونوں پیئر جا کے بیٹھ جائیں وہاں پہ اور بتائیں گے جی یہ میرا کہنا نہیں مانتی یا یہ سلسلہ اس طرح سے ہے، تو آپ کے مسئلے مسائل جو ہیں، کوئی بزرگ ہے، کوئی فیملی کا بندہ ہے، کوئی محلے کی بڑی خاتون ہے، یہ مسئلے حل کر سکتی ہے. قانون کے اندر ایز سچ کاؤنسلنگ کے حوالے سے ہمارے یہاں ابھی لیجسلیشن ہوئی نہیں ہے. اچھا. ہاں، نہ یہ کہا گیا ہے کہ باؤنڈ ڈاؤن نہیں کیا گیا کسی کو کہ آپ یہ کریں یا نہ کریں. ہاں، جہاں رائٹ کی بات آ جائے گی کہ بیوی کا رائٹ ہے کہ اس کو مینٹیننس دیا جائے، اور مرد کا رائٹ ہے کہ بیوی اس کی کیا کرنا چاہیے، جو ہے اس کی جو دی ہوئی چیزیں اس کو غلط استعمال نہ کرے، اور اگر وہ کرتی ہے تو پھر کیا کرنا چاہیے، وہ قانونی سہارا لیتا ہے، وہ کورٹ میں جاتا ہے، کہتے ہیں جی میرا مکان غلط بیچ دیا، میں نے اس کو گفٹ کیا تھا، اس نے غلط کر دیا. یہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ جب عورت کھلا لیتی ہے تو کھلا لینے کے بعد جو چیزیں مرد کی طرف سے اس کو ملی ہوتی ہیں اس کو سب واپس کرنی پڑتی ہیں. اچھا. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں مرد کی لائبلٹیز میں جو ہیں یہ جو ہیں شامل ہو جاتی ہیں، اور وہ جو اس کی رائٹس میں ہوتی ہیں وہ شامل ہیں. صحیح ہے. اچھا، یہ باتیں تو ساری ہم بات کر رہے ہیں لیگلی پوائنٹس سے کہ آپ نے جتنی بھی باتیں کہی، اور جتنے خواتین حضرات اس وقت یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں ہوا کی بیٹی، یقیناً پروگرام کا آج آغاز ہے اور ہم بات کر رہے تھے خواتین کے تشدد پر، لیکن بات جب کالر شامل ہوتے چلے گئے تو وہ بات کہیں سے کہیں نکلتے ہوئے چلی گئی. لیکن اس وقت بھی ہم بات جس پوائنٹ پر کر رہے ہیں ہم اس پر رہیں گے، اور میں یہ جاننا چاہوں گی کہ جب ہم بات کرتے ہیں ہوا کی بیٹی پر تشدد کی، میں اس وقت چھوٹی سی اور کوئی بات نہیں جاننا چاہ رہی، اس وقت میں یہ جاننا چاہ رہی ہوں کہ ایسی خواتین جن پر تیزاب پھینک دیا جاتا ہے، جن کا کوئی قصور نہیں ہوتا، جو راہ چل رہی ہیں اور چلتے چلتے ان کے پورے جسم کو، پورے چہرے کو ایک دم بگاڑ دیا جاتا ہے، ان کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ آپ کی وہاں پر آپ کے لا کیا کہہ رہا ہے، وہاں پر آپ کی حدود کیا ہیں، اور وہاں پر ان خواتین کے لیے کیا آپ پروٹیکشن دے رہے ہیں؟ کس طرح سے آپ بتا سکتے ہیں؟ دیکھیے، اب آپ نے بات کی کہ چلتے چلتے کسی کے اوپر کوئی جو تیزاب پھینک دیا جاتا ہے، یہ ایکٹ ہے. اب یہ ایکٹ ہے، یہ ایکٹ ایسا ایکٹ ہے جو آفینس کی مد میں آتا ہے کہ آپ نے کرمنل آفینس کیا نا، آپ نے جرم کیا. اب جرم کے لیے آپ کے پاس پاکستان پینل کوڈ ہے، مجموعہ تعزیرات پاکستان جسے کہتے ہیں وہ ہے، پھر فوجداری ہے، اس کے تحت مقدمات ہوتے ہیں. 302 کا بعض اوقات کیس بن جاتا ہے اگر مرڈر ہو جائے، ورنہ 304 کا کیس بنتا ہے کہ بھئی آپ نے اٹیمپٹ ٹو مرڈر کیا. تو یہ سارے مرڈر کس میں آتے ہیں نا، کہ مطلب تیزاب جو ہے وہ ایک ایسی چیز ہے اور آپ نے چہرے پر ڈال دیا، وائڈل سڑک پہ ڈالا آپ نے، تو اس کی وجہ سے جو ہے آپ کے اوپر جو ہے کرمنل کیسز بن جاتے ہیں. اس شخص کے خلاف باقاعدہ قانونی کارروائی ہوتی ہے اور اس کو سزا ہوتی ہے. اچھا، معذرت کے ساتھ آپ نے بھی بات کی کہ اس شخص کو باقاعدہ سزا ہو جاتی ہے سب کچھ، لیکن ایسا نہیں ہوتا. اب دیکھیں آپ میری اس بات کی تائید کریں گی، ایسا نہیں ہوتا. کیوں نہیں ہوتا؟ ہاں، اس لیے نہیں ہوتا کہ ہماری ہوا کی بیٹی جب نکلتی ہے، جب اس کے ساتھ یہ معاملات ہوتے ہیں، جب وہ اس بندے کی نشاندہی کرتی ہے تو اس کو دبا دیا جاتا ہے، اور جب وہ اسی معاملے کو لے کر اپنے علاقے کے تھانے میں جاتی ہے تو وہاں پر پولیس والے پہلے اس کو اتنا دبا دیتے ہیں، اتنا ڈرا دیتے ہیں کہ وہ اپنے آپ کو باہر نکالنے میں بھی ڈرتی ہے. یہاں تک کہ اسے جب تفتیشی رپورٹ لی جا رہی ہوتی ہے تو اس وقت اس کا وہ حال کیا جاتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو بچانے میں لگ جاتی ہے. وہ کہتی ہے چھوڑو ان سب کو، جو بچا ہے میں اس کو سمیٹ لوں. نہیں، آپ اس بارے میں کیا دیکھیں، میں آپ کی صحیح بات سے اتفاق جو ہے نہیں کروں گی. پتہ ہے یہ بھی ایک آپ پر ظلم ہے کہ آپ اپنے رائٹ کو نہیں جانتے. آپ کو پتہ نہیں ہے کہ کیا وے ہے، کیا سگنل ہے، کہاں جا کے آپ نے ناک کرنا ہے، کہاں سے آپ کو اس کی آواز کا بیک ملے گا اور آپ کو جو اس کا فائدہ پہنچے گا. ویمنس پولیس اسٹیشن ہے، وہاں جاتی ہیں خواتین. ویمن ڈیولپمنٹ ہے آپ کی، آج کل پورا ڈپارٹمنٹ انہوں نے کھول دیا ہے جہاں پہ خواتین کی کمپلین ہوتی ہیں، وہ انٹرٹین ہوتی ہیں، وہاں پہ مسئلے مسائل حل ہوتے ہیں. اب تو ایک چھوٹی سی ایشو کو جو ہے آپ کا میڈیا جو ہے جہاں میں بیٹھی ہوں یہ اتنا ایکٹیو ہو چکا ہے کہ یہاں پہ چھوٹی سی ذرا سے بھی کہیں سے کسی کا کوئی مس انڈرسٹینڈنگ ہو جائے، کوئی مس ہیپ ہو جائے تو وہ اتنا کیا کہنا چاہیے اپ ہوتا ہے، اتنا فلیئر اپ ہوتا ہے کہ جو باقی لوگ جو کرنے والے ہوتے ہیں، جو چھوٹی موٹی انٹینشن بھی رکھتے ہیں، وہ بیک اپ ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے، تو میڈیا کا ایک بڑا اچھا کردار ہے اس حوالے سے. بالکل بالکل اویئرنیس بھی پیدا ہوگی. اور آج کا یہ پروگرام بھی ہم اسی لیے کرنا چاہتے ہیں کہ ہماری وہ خواتین جو ڈر جاتی ہیں، جو گھروں میں بیٹھ جاتی ہیں اور جو ان چیزوں کو سامنے نہیں لاتی، وہ ان کو سامنے لائیں تاکہ ایک اچھا اسلامی معاشرہ جو ہے وہ پنپ سکے اور سامنے آ سکے. اس وقت پروگرام ہوا کی بیٹی جاری ہے، ساری آپ ہمارے ساتھ رہیے گا، کہیں مت جائیے گا. ہم ملتے ہیں آپ سے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد.